बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम आपके साथ खातून जन्नत हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी का एक वाक़या बयान करने जा रहे हैं। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बीबी फ़ातिमा को इनके ससुराल से लेने गए तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाने से क्यों मना कर दिया। एक दफ़ा सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा को लेने इनके ससुराल तशरीफ़ ले गए। उस वक़्त हज़रत अली घर पर मौजूद नहीं थे। ये देखकर हज़रत फ़ातिमा ने प्यारे नबी यानी कि अपने बाबा जान से जो कहा वो सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। सब औरतों के लिए ये एक सबक आमूज़ वाक़या है। ये वाक़या हज़रत फ़ातिमा की शादी के 3 दिन बाद का है। हज़रत फ़ातिमा की शादी के 3 दिन बाद अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा के ससुराल गए यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ ले गए और आपने बीबी फ़ातिमा को आज़माने के लिए इरशाद फरमाया, बेटी फ़ातिमा मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ। ये सुनकर हज़रत फ़ातिमा अपने वालिद सरकार दो आलम से अर्ज़ करने लगीं कि या रसूल अल्लाह आप मेरे वालिद भी हैं और अल्लाह के रसूल भी हैं। मेरी कोई जुर्रत नहीं कि मैं आपको इनकार करूं। आपने ही मेरी ये तरबियत की है कि शौहर की इजाज़त के बगैर कभी घर से बाहर ना निकलना। मेरे शौहर घर पर नहीं हैं। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने शौहर हज़रत अली का इंतज़ार कर लूँ। बेटी के मुंह से ये बात सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं ज़मीन पे दीवार के साथ टेक लगाए बैठ गए और हज़रत अली का इंतज़ार करने लगे। उस दिन हज़रत अली भी घर बहुत देर से आए। हज़रत अली घर आए तो आपने देखा कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में कच्ची ज़मीन से टेक लगाए बैठे हैं। हज़रत अली ये देखकर हैरान हो गए। इतने में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद हज़रत अली से पूछा, ए अली अगर इजाज़त दो तो मैं अपनी बेटी फ़ातिमा को घर ले जाऊं। ये सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ज़ारो कतार रोने लगे और अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह मेरा रंग रूप कुछ भी नहीं। मेरी आज जितनी भी इज़्ज़त है सब आपके कदमों की बरकत से है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर आपको मुझसे इजाज़त लेने की क्या ज़रूरत, ये भला कैसे मुमकिन है। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अली मैंने फ़ातिमा को सिखाया है कि कभी भी शौहर की इजाज़त के बगैर घर से ना निकलना और हमेशा अपने शौहर की इताअत करना। इसीलिए फ़ातिमा कहती है कि अब्बा जान जब तक मैं अपने शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से घर जाने की इजाज़त ना ले लूँ तब तक मैं घर नहीं जाऊँगी। ये सुनकर हज़रत अली अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह आप दुआ करना कि अल्लाह पाक फ़ातिमा के इन आमाल की बरकत से मुझे कल क़यामत के दिन भी कामयाबी अता फ़रमा दे। मदीना शहर का एक वाक़या आपके साथ बयान करने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। मदीना शरीफ में एक मर्तबा एक औरत को उसका शौहर पाबंद करके गया कि सुनो मैं बाहर जा रहा हूँ, मेरे पीछे से घर से ना निकलना, यानी कि जब तक मैं घर वापस ना आ जाऊँ घर से बाहर ना जाना, घर में ही रहना। इस औरत के घर के सामने ही उसके बाप का घर था यानी कि उसका मायका था जिधर उसका बूढ़ा बाप रहता था। एक दिन उसे पैगाम आया कि तुम्हारा बाप बीमार है, आकर इसे मिल लो। और एक बेटी की तो अपने बाप से बहुत मोहब्बत होती है, जिस मोहब्बत का कोई पैमाना नहीं होता कि कोई इसे नाप सके, कोई ऐसा तराजू नहीं जो इसे तोल सके। लेकिन जब इसको पैगाम आया कि तुम्हारा बाप बीमार है तो बेटी कहने लगी, मैं नहीं जा सकती, मेरे शौहर मुझे घर से बाहर ना निकलने के पाबंद करके गए हैं और मेरे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
بھی فرمان ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نہ نکلنا، اور مجھے اس وقت اس بات کی کوئی خبر نہیں کہ میرے شوہر کس میدان میں جہاد کر رہے ہیں۔ جاؤ اور پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھو کہ میرا باپ بیمار ہے، میں اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر جاؤں کہ نہ جاؤں؟ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جا کر اس عورت سے کہہ دو کہ اگر شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ پاک تمہیں بہتر اجر عطا فرمائے گا۔ اور پھر 2 دنوں کے بعد خبر آئی کہ تمہارا باپ بہت زیادہ بیمار ہو گیا ہے، آ کر اپنے باپ سے مل لو۔ عورت نے پھر اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پتہ کیا تو آپ نے فرمایا کہ جا کر اس عورت سے کہہ دو کہ اگر شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تمہیں بہتر اجر عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد 4 دن گزر گئے تو خبر آئی کہ تمہارے باپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آ کر اپنے باپ کی آخری صورت کا دیدار کر لو۔ یہاں یہ بات آپ سوچیں کہ چاہے کوئی بیٹی ہو اپنے باپ سے کتنی ہی دور کیوں نہ ہو، دنیا کے کسی کونے میں کیوں نہ ہو، لیکن اگر اس کو یہ خبر ملے کہ اس کے باپ کا انتقال ہو گیا ہے تو وہ بضد ہو جاتی ہے کہ چاہے مجھ سے دنیا کی تمام مال و دولت لے لو، یہ تمام جائیداد لے لو، لیکن بس مجھے اپنے والد کا آخری دیدار کر لینے دو۔ لیکن یہاں پر یہ کیسی گھڑی ہے کہ سامنے ہی باپ کا انتقال ہو گیا ہے، مگر یہ عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے باپ کی آخری صورت بھی نہیں دیکھنے جا رہی۔ اس نے اللہ کے پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پھر سے پیغام بھیجا کہ یا رسول اللہ، میرے باپ کا انتقال ہو گیا ہے، میرے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا ہے، میرے شوہر مجھے گھر سے باہر نکلنے کے لیے منع کر کے گئے ہیں، اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہی جملے تھے جو اس سے پہلے آپ نے فرمائے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ جا کر اس عورت سے کہہ دو کہ اگر شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں اس کے لیے بڑا اجر دے گا۔ یہ تھیں اللہ کے رسولوں پہ ایمان رکھنے والی عورتیں۔ شوہر کی دوری میں باپ کا انتقال ہو گیا، مگر شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے بھی نہیں گئیں۔ اس کے بعد اس عورت کے باپ کو دفن کر دیا گیا۔ پھر 2 دنوں بعد اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پتہ کرو اس عورت کا کہ وہ اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے گئی کہ نہیں۔ تو صحابہ کرام پتہ کر کے آئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قربان جائیں آپ کے نظام پر، آپ کے فرمان پر، آپ کے جملوں کی تاثیر ایسی ہے کہ وہ عورت آپ کے دین کی پہرہ دار بن گئی ہے، وہ اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے نہیں گئی۔ یہ سن کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے۔ صحابہ اکرام عرض کرتے ہیں کہ اس عورت کا مقدر جاگا، ہم نے دیکھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند آنسو گرے، پھر آپ نے اپنے چہرے کو صاف کرتے ہوئے فرمایا کہ جاؤ اور اس عورت کو خوشخبری سنا دو کہ تم نے اپنے شوہر کی اطاعت کی ہے، تیری اس فرما برداری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں بخش دیا ہے اور تیرے باپ کی بھی بخشش فرما دی ہے۔ یہ واقعہ ہمارے معاشرے کی عورتوں کے لیے نصیحت ہے جو اکثر اپنے شوہر سے جھگڑتے اور ان کی منشا کے خلاف کام کرتے نظر آتی ہیں۔ اگر تمام عورتیں خود کو سنت نبوی کی پابند کر لیں تو ہر شادی شدہ جوڑے کی زندگی خوبصورت اور خوشگوار بن جائے گی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اسے شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔